बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। करोड़ों दरूद व सलाम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम और उनकी आले पाक पे। मैं हूं कैसर अंजुम, आईपीपी न्यूज़ के प्रोग्राम दस्तक के साथ। जब से हमने ये प्रोग्राम शुरू किया है, हमारी भरपूर कोशिश होती है ये फलकबोज सिवानों में बैठे हुए आहनी दरवाज़ों के पीछे हुक्मरानों और हमारी किस्मत के फैसले करने वालों तक आपके दुख, आपके दर्द, आपके कर्ब, आपकी मुश्किलात उन तक पहुंचाएं। हम अपनी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसका नतीजा आज तक कुछ नहीं निकला। आज का दस्तूर प्रोग्राम 2022 में एक स्कूल की बच्ची ने एक ऐसे प्रोग्राम में जब अपने जज्बात का इजहार किया कि हमारा सर शर्म से झुक गया कि हम ये सब कुछ नहीं कह सके। हम ये सब कुछ कहने की हिम्मत तो रखते हैं, सकत भी रखते हैं, लेकिन हमारी ज़बान पे भी पाबंदी है, हमारे लबों पे भी मोहर है और हमारे हाथों में जो कलम है उसमें भी इतनी सकत नहीं। उसकी वजह कि हम बड़े मजबूर हैं, हम बड़े बेबस हैं। जो अपने दिल की, अपनी गैरत की, अपने जज्बात और एहसासात को अवाम तक पहुंचाना चाहते हैं, उन पे कड़े पहरे हैं। न जाने कितने लोग, न जाने कितने कलमकार, न जाने कितने सदाकार, न जाने कितने वो लोग जिनके दिल में इस वतन का दर्द है और उन्होंने इजहार किया, एहसास दिलाया हुक्मरानों को, तो वो या तो खामोश कर दिए गए या उनका पता न चला। हम बहुत दुख से कहते हैं कि आज इस बच्ची ने 2022 में एक मुकाबला हुआ तकरीरों का, जिसमें इस बच्ची ने हर एक फर्द की, इस पाकिस्तान के बच्चे बच्चे की, छोटे बड़े की, सबके दिल की आवाज़ को समातों तक पहुंचाया। और हुक्मरानों ने भी, यकीनी बात है, ये 3 साल पहले उनकी समातों से भी गुजरा होगा। तो क्या ये जो कुछ बच्ची ने कहा वो हमारे ज़मीर की आवाज़ नहीं? कहने को तो बहुत कुछ है, लेकिन एक छोटा सा शेर कि ये लोग भी क्या लोग हैं, मर क्यों नहीं जाते, दर्द की दुनिया से गुजर क्यों नहीं जाते। काश हमारे हुक्मरानों को ये एहसास हो कि हमने दुनिया से जाना है। काश इनको एहसास हो कि जिस घर में जवान बच्चियाँ हों और वो इस इंतज़ार में हों कि उनके हाथों पे मेहंदी रचे, लेकिन जहेज़ ना होने की वजह से और बूढ़े बाप की वजह से जो कमाई नहीं कर सकता, उसकी जवान बच्चियाँ घरों में बैठी बैठी आखिर उनके बालों में चांदी उतर आती है। काश इन हुक्मरानों को पता होता कि दर्द और कर्ब क्या होता है, बीमारी क्या होती है। इनकी ज़रा तबीयत ख़राब हो तो इंग्लैंड, और यहाँ तो डिस्प्रिन और पैनाडोल भी मैसर नहीं। हॉस्पिटल्स में जाएं तो ज़रा देखिए कि वहाँ लोगों के साथ क्या सलूक होता है। काश हम अपने दिल में छुपे हुए जज्बात और एहसासात को इन तक पहुंचा सकें जो हमारी किस्मत के फैसले करते हैं। ए बच्ची, ए नौजवान तालिबा, आपकी तकरीर का एक एक लफ्ज़ हकीकत पे मबनी है, जो हमारे सियासतदान न कह सके, बहुत से लोग न कह सके, इतने इतने बहादुर और गयूर समझने वाले अपने आप को कुछ न कह सके। इस बच्ची ने ये कहकर साबित कर दिया कि अभी कहने के लिए और जज्बा हो तो बहुत कुछ कहा जा सकता है। इसने क्या कहा? आपकी समातों की नज़र।
صدر علی وقار، پاکستان دنیا میں گھی پیدا کرنے والا دوسرا بڑا ملک، کپاس، آم اور چاول پیدا کرنے والا چوتھا بڑا ملک، گنا، دودھ اور کھجور پیدا کرنے والا پانچواں بڑا ملک، گندم، مالٹا اور خوبانی پیدا کرنے والا چھٹا بڑا ملک، مگر کرپٹ ترین سیاستدان، راشی افسران، بے ضمیر عوام، نااہل حکمران اور نیم مردہ اداروں کے نیم بے ہوش سربراہان پیدا کرنے والا پہلا بڑا ملک ہے۔ اس کے باوجود علی وقار زندہ ہیں اب تک، ڈھیٹ جو ہیں۔ اے میرے دیس کے لوگوں، شکایت کیوں نہیں کرتے؟ تم اتنے ظلم سہ کر بھی بغاوت کیوں نہیں کرتے؟ یہ جاگیروں کے مالک اور لٹیرے کیوں چنے تم نے؟ تمہارے اوپر تم جیسے ہی حکومت کیوں نہیں کرتے؟ یہ بھوک، افلاس، تنگ دستی تمہارا ہی مقدر کیوں؟ مقدر کو بدلنے کی جسارت کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ صدر وقار زندہ ہیں اب تک، ڈھیٹ جو ہیں۔ جناب والا، جب ہم نے اپنے آپ کو بے حسی، بے رخی اور بے دردی سے ایک ایسا لاوارث مریض بنا دیا ہو جس کی ایک معمولی سی بیماری بدعنوانی کو ڈاکٹر، سرجن، طبیب، حکماء اور کنسلٹنٹ معیشت کے کینسر کا آخری مرحلہ بنائے بیٹھے ہوں، جبکہ قدرت اور فطرت کی ہر آسائش کے ڈھیروں ڈھیر لگے ہوں، مگر بے ضمیری اور خود غرضی کے فالج کا غلبہ ہو، تب ایسے مریض کو زندہ درگور ہو جانا چاہیے، مگر زندہ ہیں اب تک، ڈھیٹ جو ہیں۔ صدر علی وقار، آج میرے ملک کے حکمران ساری دنیا میں ہاتھوں میں کشکول اٹھائے یہ ثابت کرنے پر تلے ہیں کہ سیلاب آیا اور یہ ایک آفت ہے، لہٰذا ہمیں آفت زدہ قرار دے کر امداد دی جائے۔ لیکن علی وقار، یہ آفت سے زیادہ ہماری ناکام منصوبہ بندی ہے، اس لیے میں کہتی ہوں کہ ہم آفت زدہ نہیں بلکہ آسیب زدہ ہیں، اور اس آسیب کے فرزند یعنی آسیب زادے ملک کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ہیں۔ کوئی آسیب زادہ ڈاکٹر کے روپ میں مسیحائی کے عوض ہمیں نگلتا ہے تو کوئی آسیب زادہ تعلیم کے نام پر جعلی ڈگریاں بیچتا ہے، کوئی آسیب زادہ ہر کھانے کی شے میں ملاوٹ کرتا ہے تو کوئی ہم کو ہی کھاتا ہے، کوئی آسیب زادہ سیاست کی کرسی پر برا جمان ہے تو کوئی قانون اور انصاف کی دھجیاں بکھیرتا ہے، مگر ہم چپ ہیں، خاموش ہیں، تعلیم یافتہ ہو کر بھی گونگے اور بہرے ہیں، کیونکہ ہر لے کر دسترس پا کر چھلکتے لفظ آنکھوں سے نہ پڑھ پاؤ تو جاہل ہو۔ پھر کہنا پڑتا ہے علی وقار زندہ ہیں اب تک، ڈھیٹ جو ہیں۔ صدر علی وقار، مجھے سمجھ نہیں آتا کہ آج سے 75 سال پہلے ایسا کیا جادو کیا گیا تھا کہ لوگ اپنے گھر بار چھوڑ کر، اپنے کاروبار چھوڑ کر، یہاں تک کہ اپنی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو عصمت دری کے خوف سے خود ملک الموت کے حوالے کر کے اپنے آپ کو، اپنے پیاروں کو، اپنے راج دلاروں کو خون میں نہلا کر یہاں لینے کیا آئے تھے؟ لا قانونیت، بے انصافی، ملاوٹ، اخلاقی گراوٹ، شرانگیزی، دہشت گردی یا جمہوریت؟ علی وقار، ان مرنے والوں کی اولاد کو کیا ہوا؟ وہ شہداء جو منو مٹی تلے دفن ہوئے، ان کے جذبات کے لیے احساسات کو کیا ہوا؟ جناح، اقبال، سر سید اور فاطمہ کے دیے گئے خیالات کو کیا ہوا؟ جب جواب نہیں ملتا تو کہنا پڑتا ہے ایک یہ بھی انقلاب وقت کی تصویر ہے، رہزنی، غارت، غریب، بیداد کی تشہیر ہے۔ ایک شب اجڑا کسی بابا کی بیٹی کا سہاگ، اڑ گئی پھولوں کی خوشبو، ڈس گئے کلیوں کو ناگ،
आदमियत इन दिनों एक लाशाए तकदीर है, आज बेनामो निशां असलाफ की तौकीर है। एक ये भी इनकलाबे वक्त की तस्वीर है, क्योंकि जिंदा है अब तक ढीठ जो है, जिंदा है अब तक ढीठ जो है। शुक्रिया।